अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की वीडियो पाकिस्तानी ब्लॉकबस्टर ड्रामों पर मबनी है जो क्लासिक रोमांटिक पर मबनी है। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी इंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल आधी गवाही। ये ड्रामा हम टीवी पर जुलाई से अक्टूबर 2017 तक नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया साइमा अकरम चौधरी ने और हिदायत फ़हीम बर्नी ने दी, जबकि मरकज़ी किरदारों में सुहाय आबरू, असफर रहमान, उज़मा खान, आयशा सना और सलमा खान शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी निकाह जैसे हसास मौजू पर मबनी है कि किस तरह कुछ लोग निकाह जैसे हसास रिश्ते को भी मजाक समझ लेते हैं। ये कहानी साथ हमदान और सलवा के गिर्द घूमती है कि किस तरह हमदान के मजाक की वजह से सलवा और सलवा का ख़ानदान बर्बाद हो गया। सलवा, हमदान और सात कज़न थे और इनकी अच्छी दोस्ती थी। सात और सलवा एक दूसरे को पसंद करते हैं। इनकी शादी तय हो चुकी है। हमदान ने मजाक के तौर पर अपने साथ सलवा के निकाह की तस्वीर डाली, जो हकीकत में नहीं था। सलवा की बात पर कोई यकीन नहीं करता। वो अकेली लड़ रही थी और अदालत में दो औरत की गवाही से एक मर्द के दावे को रद्द किया जा सकता है, इसलिए इसने खुद की गवाही को आधी गवाही का नाम दिया। ड्रामा सीरियल वो एक पल। ये ड्रामा मार्च से सितंबर 2017 को नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया सुमेरा फजल ने और हिदायत फुरकान खान ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में फिरोज़ खान, आयशा खान और इमशा खान शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी अनीसा और फारिस की खूबसूरत और खुशगवार जोड़े से शुरू होती है, जो एक साथ बहुत खुश होते हैं और एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। मगर इनकी ज़िंदगी रुख तब मोड़ती है जब फारिस अपने तीन दोस्तों के साथ घूमने जाता है, जिसमें आरिश भी शामिल होता है। आरिश का दोस्त किसी बात पर गन निकालता है, जिस पर आरिश छीनने की कोशिश करता है और हादसाती तौर पर वो गोली फारिस को लग जाती है, जिससे आरिश गिल्टी फील करता है और फारिस की मौत के बाद इसकी फैमिली को सपोर्ट करता है। फारिस की बीवी अनीसा और बेटा हसन जो अपने बाप के बगैर तन्हा रह गया, आरिश इसका भी ख्याल रखता था। अनीसा अपनी बहन के घर रहने लगी, मगर अपने बहनोई हसन की वजह से इसकी ज़िंदगी बहुत मुश्किल का शिकार हो गई। इसका बहनोई हसन जो फारिस का बिजनेसमैन अपने होल्ड में लेना चाहता था, जिसके लिए वो इसे हर तरीके से तंग करता था। आरिश गिल्टी का शिकार होकर अनीसा के करीब हो जाता है, इसका बेहतरीन दोस्त बनने की कोशिश करता है। आरिश की क्लास फेलो हिना जो इसमें दिलचस्पी लेती है, दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं, मगर आरिश अनीसा से निकाह कर लेता है ताकि इसे तहफ़्फ़ुज़ मिले और इसका बिजनेस बच जाए। जिसके बाद हसन हिना जो बदला लेने के लिए कहता है। इनकी ज़िंदगी मुश्किल में आ जाती है, मगर आरिश को इससे मोहब्बत हो जाती है। ड्रामा सीरियल बांदी। ये ड्रामा हम टीवी पर सितंबर 2018 से मई 2019 तक नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया अस्मा नबील ने और हिदायत अहमद कामरान ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में एमन खान, मुनीब भट्ट, यासिर हुसैन और हिना दिल पजीर शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी सिंध के जागीदाराना इलाके पर मबनी है। बांदी एक आम से किसान की बेटी मीरू के गिर्द घूमती है, जिसके पीछे एक जमींदार लग जाता है। माँ बाप इसे बचाने के लिए अमीर खानदान में मुलाजमा के तौर पर काम करने के लिए छोड़ देते हैं, जहाँ वो बांदी बनकर रहती है। मीरू की ज़िंदगी इस वक्त बदलती है जब वहाँ के ओनर का बेटा वली खान जो पुलिस में है, इसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है। ड्रामा सीरियल चुपके से बाहर आ जाएं। ये ड्रामा A+ पर अक्टूबर 2014 से फरवरी 2015 तक नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया मंसूर सईद ने और हिदायत उवैस खान ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में एहसन खान, सज्जर अली और रहमा अली शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी सायरा के गिर्द घूमती है, जो ख्वाब में देखती है, जो ज़िंदगी से भरपूर है, मगर वो पैसे की ख्वाहिश रखती है और अमीर बनना चाहती है, जबकि इसके बरक्स इसकी दोस्त शफक इसकी खूबसूरती से कॉम्प्लेक्स का शिकार है और वो खुद को आम शक्ल की समझती है। मगर जल्द वो ज़िंदगी में बड़ी मुश्किलात का सामना करती है, जिसके बाद वो दोनों अपने अपने कॉम्प्लेक्स पर काबू रख लेते हैं। ड्रामा सीरियल दे इजाज़त जो तू। ये ड्रामा अक्टूबर से दिसंबर 2014 तक नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया सीमा गज़ल ने और हिदायत फ़हीम बर्नी ने दी, जबकि मरकज़ी किरदारों में फरहान सईद, सुहाय अली आबरू, जावेद शेख और सबा हमीद शामिल हैं। इस ड्रामे की मोहब्बत की कहानी सरमत और आयला के गिर्द घूमती है। आयला का ताल्लुक मिडिल क्लास से है, जबकि सरमत अमीर घराने से ताल्लुक़ रखता है, मगर वो एक ब्रोकन फैमिली से है, जहाँ इसके वालिद का बिजी शेड्यूल है, जिसकी वजह से वो कभी अपने दिल की बात नहीं कह सका, ना इसका ख्याल रख सके, और इसकी सुतीली माँ ने कभी इसकी केयर नहीं की। इसलिए आयला से मिलने के बाद इसकी ज़िंदगी से मोहब्बत की तशनगी ख़त्म होती महसूस हुई। सरमत ने आयला से शादी की, जिसके बाद इसकी ज़िंदगी से तन्हाई ख़त्म हो गई। वो दोनों खुश रहने लगे, अपनी फैमिली से भी वो अटैच हो गया।
آئلہ اور سرمد کے 2 بچے بھی ہوئے۔ اس کے بعد اس کی فیملی بہت خوش تھی، مگر پھر ایک حادثے نے ان کی زندگی بدل دی۔ ڈرامہ سیریل دیواری شب، یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر جون 2019 سے مارچ 2020 تک نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا عالیہ بخاری نے اور ہدایات اقبال حسین نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں زارا نور عباس صدیقی، بشریٰ انصاری، اسما عباس، سارہ خان، نوشین شاہ، شہزاد شیخ، کنزا ہاشمی اور تارا محمود شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی 90 کی دہائی کی طوائفوں پر مبنی ہے، جو عورتیں کلاسک ڈانس میں ماہر تھیں مگر کسی بھی جنسی سرگرمی میں ملوث نہیں تھیں۔ یہ کہانی ستارہ کے گرد گھومتی ہے جو آرٹ میں دلچسپی لیتی ہے۔ وہ اپنی بیٹی فیروزہ اور نگینہ کو میوزک کلاس ڈانسر ہی بنانا چاہتی تھی، جبکہ فیروزہ یہ زندگی گزارنا نہیں چاہتی تھی۔ وہ وہاں سے بھاگ گئی تھی جس کے بعد زیادہ دن نہیں رہ سکی، جبکہ دوسری بیٹی نگینہ شادی کے بعد 2 بیٹیوں کو جنم دیا، جس سے ستارہ جہاں بہت خوش ہوئی مگر جلد ہی اس کے بعد اس دنیا سے چلی گئی۔ بعد میں ستارہ جہاں نے دونوں کی تربیت کی اور ستارہ جہاں نے گیتیارہ کی پسند کے مطابق اسے ڈانس اور میوزک سے دور رکھا، بلکہ وہ یونیورسٹی میں پڑھتی تھی، ساحر کو جس سے محبت ہو گئی تھی۔ ڈرامے کی کہانی بعد میں گیتیارہ کو فوکس کرتے ہوئے گزری۔ ڈرامہ سیریل دھانی، یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر جولائی 2016 سے فروری 2017 تک نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا ہاشم ندیم نے اور ہدایات علی فیضان نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں مدیحہ امام، سمیع خان، اسد ملک، عائشہ ثنا اور توقیر ناصر شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی سمیر اور دھانی کے گرد گھومتی ہے۔ دھانی لاہور کے ایک علاقے میں اپنی پھپھو اور والد کے ساتھ رہتی ہے، جہاں اس کا کزن بھی ہے۔ دوسری طرف اس کے پڑوس میں سمیر کی فیملی کئی سال پہلے رہتی تھی، جو اپنا بزنس سیٹل کرنے کے بعد وہ علاقہ چھوڑ گئے، جبکہ سمیر ابراڈ پڑھنے چلا گیا اور کئی سال بعد پاکستان واپس آیا۔ سمیر کی اپنے بیسٹ فرینڈ مایا سے منگنی ہو چکی ہے، لیکن وہ پہلی بار جب دھانی کو اس کی چھت پر دیکھتا ہے تو اس کی آنکھوں سے محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے۔ پھر وہ اس کے لیے آخر تک لڑتا ہے۔ جب اسے غلط سمجھا جاتا ہے تب وہ دھانی کے لیے اسٹینڈ لیتا ہے۔ ڈرامہ سیریل ایک جھوٹی لو سٹوری، یہ ڈرامہ ایک خوبصورت رومانس کا بہترین امتزاج تھا جو زندگی پر 2020 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا عمیرہ احمد نے اور ہدایات مہرین جبار نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں مدیحہ امام، بلال عباس، کرن حق اور فرقان قریشی شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی سہیل اور سرما کے گرد گھومتی ہے جو مڈل کلاس سے تعلق رکھتے ہیں مگر ان کی ایکسپیکٹیشنز بہت ہائی ہیں۔ وہ ایک اچھا پارٹنر منتخب کرنا چاہتے ہیں۔ دونوں ہی فیس بک پر فیک پروفائل بنا کر ایک دوسرے میں دلچسپی لیتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل نور زندگی، یہ ڈرامہ جولائی 2016 سے جنوری 2017 تک جیو ٹی وی پر نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا ثروت نذیر نے اور ہدایات سراج الحق نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں عائشہ خان، سید جبران، نعمان حبیب اور انم تنویر شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی نور جہاں کے گرد گھومتی ہے جس کا تعلق ہائے نہیں مگر اچھے خاندان سے تھا۔ وہ ایک ملنسار اور عاجز دل کی اچھی محبت کرنے والی لڑکی تھی۔ اس کی شادی سلیم سے ہو گئی جو ایک دکان چلاتا تھا، جبکہ اس کا گھر بھی نور جہاں کے لیے ایڈجسٹ کرنا مشکل تھا، مگر اس نے خود کو سلیم کے گھرانے میں ڈھال لیا۔ مگر اس کا شوہر سلیم اپنے دوست کے کہنے پر بیوی کو جوتے کی نوک پر رکھتا ہے، اس کی بات بات پر تسلیم کرتا تھا۔ ڈرامہ سیریل عشق تماشا، یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر فروری سے ستمبر 2018 تک نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا مصباح نوشین نے اور ہدایات دانش نواز نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں ایمن خان، کنزا ہاشمی، جنید خان، فیضان خواجہ اور علیزے شاہ شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی مرحا کے گرد گھومتی ہے جو اپنے والدین کی وفات کے بعد تائی کے گھر رہتی ہے، جہاں ان کی بیٹی رشنا سے اس کی دوستی ہے، جبکہ رشنا کی ماں تائی اسے پسند نہیں کرتی اور اس کے بہت سے ظلم اور زیادتیاں کر جاتی ہیں۔ مرحا سے رشنا کا بھائی وحاج محبت کرتا ہے مگر اس کی ماں بالکل نہیں چاہتی، جبکہ دوسری طرف ارحم جو رشنا کو پہلی نظر میں محبت کرنے لگتا ہے مگر اظہار کے بعد وہ اس کی تسلیل کرتی ہے جس پر وہ خودکشی کر کے مر جاتا ہے، مگر اس کے بھائی مہراب کو غلط فہمی ہوتی ہے اور وہ سمجھتا ہے اس کے بھائی کی موت کی ذمہ دار مرحا ہے اور وہ اسے سزا دینے کی کوشش کرتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ان میں سے کون سا ڈرامہ پسند ہے ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔